बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम पे आपके साथ मैं हूं शाहिद जावेद। नाजरीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए यूं तो बेशुमार लोगों ने कुर्बानियां दी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए जियाले जो हैं कुर्बान हुए। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी आवाम को शऊर दिया। रोटी कपड़ा मकान का नारा लगाने वाली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो आवाम की दिलों की धड़कन बन गई। लेकिन कुछ अर्सा पहले जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब से आउट हुई थी, लेकिन उसमें जो है उस पार्टी की आदत की वजह भी थी। दूसरा एक हवा बन जाती है जिसकी वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है पंजाब से कुछ दूर थी। अच्छा, कुर्बानियों की बात कर रहे थे तो कुर्बानियों में जिला रहीम यार खान की एक शख्सियत चौधरी इरफान अब्दुल्ला गुज्जर जो डिविजनल प्रेसिडेंट थे, बहुत सारी कुर्बानियां, उनका ओढ़ना बिछोना जो था वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी था। अपनी हयात में जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को न छोड़ा। और सबसे बड़ी बात वो ये थी कि इलाका के अवाम के लिए, हल्का के अवाम के लिए दिन रात उनके दरवाजे खुले रहे। और जब वो उनकी वफात हुई तो इलाका के गरीब लोग जो है धाड़े मार मार कर रोए और कि उनके सर से जो है एक छत, एक साया जो है वो छिन गया है। लेकिन इन हालात में उनके बेटे, उनके साहबजाद करीमदाद गुज्जर, चौधरी करीमदाद गुज्जर मैदान में आए और उनकी जो लोग मसाइल में घिरे हुए थे, जो दुखी लोग थे, उनके कंधे के साथ कंधा मिलाकर खड़े हो गए। सियासत में कदम रखा तो अपने इलाका के अवाम की खिदमत की। एज कम होने की वजह से 263 का टिकट अभी हासिल नहीं कर सके। इनकी जगह जो है जावेद हसन दाद साहब जो है वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। जी चर साहब, सबसे पहले तो आज हम जो है चौधरी इरफान अब्दुल्ला गुज्जर साहब के बारे में, उनकी जो खिदमत थी उन पर थोड़ी रोशनी डालेंगे आप। देखें जी, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्र अदा करता हूँ कि आपने मेहरबानी की, आप टाइम निकाल के आए और आपने इंटरव्यू आज अरेंज किया इधर। वालिद साहब ने पूरी ज़िंदगी आवाम की खिदमत इसी तरह की जिस तरह एक सरकारी मुलाजिम की ड्यूटी होती है कि वो सुबह 9 बजे अपने ऑफिस में जाता है और सारा अपनी खिदमत पेश करके घर को आते हैं। मैं बीकन हाउस स्कूल में पढ़ता था और वालिद साहब को सुबह मिल के, जाहिर सी बात है वो बाहर आवाम के साथ बैठे होते थे तो हमने निकलना ड्राइवर के साथ, तो हमने वालिद साहब को आबाद रहता था। जी डेरा उसी सूरत में आपको बता रहा हूँ। 7 बजे उनको मिलना, तो 7 बजे आवाम का इतना रश होना, लोगों के काम होने, बहुत अच्छा। उन्होंने अपना सियासी सफर, उनका एंड हुआ 2012 में। उन्होंने बहुत खिदमत की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए। आपको पता होगा एक नौजवान बेटा उनका शहराज, उनका 92 में मर्डर भी हो गया इलेक्शंस के हवाले से ही। अल्लाह ताला ने उनको बड़ी इज्जत की और बड़ी पुरवकार तरीके से उनको सियासत करने की तौफीक भी दी और उन्होंने बड़ी हल्के की आवाम की खिदमत भी की। अच्छा, मुश्किल दौर में भी जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ खड़े रहे और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और जो उनके पुराने साथी तस्वर किए जाते थे जी, तो अवाम जो है उनकी वफात के बाद उनकी क्या पोजीशन थे? वो तो बेगारो मददगार हो गए थे। आपको मैं बताऊं शाहिद साहब कि मैं जब छोटा था ना, जब इरफान साहब की डेथ हुई 2016 के अंदर, अवाम काफ़ी ज़्यादा तादाद में इधर आने लग गई इस उम्मीद पे कि इरफान साहब का बेटा, इरफान साहब के बच्चे जो हैं वो सियासत को संभालें और हमारे दुख और सुख में जानशीं बने। मेरा सियासत कोई शौक नहीं था, मेरा सियासत में आने का मेन मकसद था जो मेरे वालिद साहब की इतनी मेहनत थी और जो गरीब आवाम की हमारे घर से तवक्को थी। मैं समझता था कि हमारा सियासत में आना ज़रूरी है या नहीं, लेकिन हमारी खिदमत जो आवाम चाह रही है कि इरफान अब्दुल्ला गुज्जर साहब के घर से कोई आए और हमारी जो मसाइल हैं वो हल हों, मेरा मकसद था कि हम गरीब लोगों के काम कर सकें। अच्छा, पिछली बार कुछ 10-15 दिन पहले हमने एक शख्स से रास्ता पूछा कि इरफान अब्दुल्ला गुज्जर साहब, उसने कहा कि उनके लिए तो हमारी जान हाजिर है जी, वो हमें यहाँ तक पहुंचा के गए थे। बिल्कुल ऐसा। ये मोहब्बतें हैं नाज़रीन, इरफान अब्दुल्ला गुज्जर साहब के लिए जो लोगों की मोहब्बतें हैं वो अभी तक जिंदा हैं जी। और याद करते हैं लोग कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सरमाया थे चौधरी इरफान अब्दुल्ला गुज्जर साहब। तो आप उनके नक्शे कदम पर चलते हुए आवाम की खिदमत कर रहे हैं। जी इंशाल्लाह ताला।
इस दफ़ा भी मेरी एज 3 साल कम थी। मखदूम सैयद अहमद महमूद बहुत ही नडर लीडर हैं हमारे जनूबी पंजाब के। उन्होंने इरफान साहब की साथ जो उनका ताल्लुक है उसको बड़े अच्छे तरीके से निभाया। मुझे उन्होंने बुलाया, मेरे ऊपर शफकत का हाथ रखा। उन्होंने हमेशा से अपने भाई इरफान अब्दुल्ला गुज्जर साहब के साथ मुखलसाना तौर के ऊपर खड़े रहे, और उन्होंने मुझे ये भी कहा कि तुम इंशाल्लाह अपने वालिद साहब की जगह संभालो, मैं इंशाल्लाह ताला हर मुश्किल घड़ी में आप लोगों के घर के साथ हूँ। तो अच्छा, आपका जीना मरना ओढ़ना बिछोना पाकिस्तान पीपल्स हम बेसिकली भुट्टो वाले, हमारा जीना मरना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है। अच्छा, अब NA 172 की बात करेंगे, जी। जहाँ चौधरी जफर इकबाल वड़ैच साहब वापस आपके वालिद साहब के साथी थे, अब वापस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में है, कैसा लगा? बहुत ज्यादा खुशी हुई। चौधरी जफर इकबाल वड़ैच साहब सीनियर पॉलिटिशियन है हमारे रहीम यार खान के। इरफान अब्दुल्ला गुज्जर साहब के पुराने साथी हैं, बल्कि भाई हैं। उनके पीपल्स पार्टी में आने से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर्स और कारकुन्स में जान आ गई, मुतहद हो गए हैं। एक उम्मीद की किरण जाग उठी। अच्छा, पहले जो है वर्कर को जो है ना या तो जमालदीन वाली जाना पड़ता था जी, या जवेद ढिल्लू की तरफ जी। तो अब जो है ये डेरा जो है सेक्रेटरीट खुल गया है जी, तो तमाम वर्कर्स यहाँ पर इकट्ठे हो गए हैं जी। तो उनका वोट बैंक जो है जब उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को छोड़ा, फिर उसके बाद काफ लीग में गए और उसके बाद तहरीक इंसाफ में और अब फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जी, तो क्या वर्कर जो है अब उनको एक्सेप्ट कर रहे हैं? बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। उनकी इज्जत इस हलके के अंदर आज भी मौजूद है। उनकी शख्सियत का, उनकी शराफत का वोट इस हलके में आज भी मौजूद है। बेसिक ये जो हलका है ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हलका है। सबसे ज्यादा मेन चीज ये है कि इधर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वोट है। दूसरा, चौधरी जफर इकबाल वड़ैच साहब की शख्सियत, उनकी शख्सियत, एक शराफत का भी उनको वोट है, और एक शरीफ इंसान होने की वजह से भी लोग उनको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स। कहा जाता था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मियां इम्तियाज अहमद को खुला मैदान दे दिया है, खुला जंगल दे दिया, जाओ जाके राज करो जी। तो अब इनके आने से जो है मुकाबला टफ हो गया है आपकी नजर में? बहुत टफ हो गया है, बल्कि मैं पुरुमीद हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ चौधरी जफर इकबाल वड़ैच साहब ये सीट जीतेंगे इंशाल्लाह ताला। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हालात शायद साहब आप भी देख रहे हैं, पूरे पंजाब में अब बेहतर हो गए हैं। जिस तरह बिलावल भुट्टो साहब का जो फैसला था लाहौर से NA 127 से MNA का इलेक्शन लड़ने का, तो ये इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में मजबूत हो चुकी। तो ये बताएं कि ये 263 जो है जी, जहां से जावेद हसन दाद गुज्जर साहब, उनका मुकाबला है चीमा साहब से जी, और महमूद हसन चीमा साहब से, और PTI की तरफ से यानी आजाद उम्मीदवार प्याले के निशान पर नीम शफीक भी हैं जी। तो क्या समझते हैं यहाँ पर क्या सूरत रहेगी? मुकाबला तो देखें जी टफ है, इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन इंशाल्लाह ताला ये हल्का मैंने जिस तरह आपको बताया ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हल्का। और आपके वालिद साहब चौधरी इरफान साहब की खिदमत का, इधर इरफान अब्दुल्ला गुज्जर साहब की बड़ी मेहनत है। हमने अवाम की दिलो जान से और मुखलसाना तौर पे नौकरी दी है। हम ये नहीं समझते कि हम इधर सियासतदान है, हम अवाम के खादिम हैं। हमने खिदमत की अवाम की, हमने दिलो जान से खिदमत की है, दुख और सुख में पहुंचे। तो इंशाल्लाह ताला अवाम मोहब्बत करेगी। कितना वोट ले जाएगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यानी जावेद हसन दाद साहब? मैं तो पूरी उम्मीद हूं कि इंशाल्लाह ताला सीट जीतेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्लीन स्वीप करेगी रहीम यार खान से। अच्छा, इंशाल्लाह। एक बार फिर 172 पे आते हैं जहां पर चौधरी जफर वड़ैच, तो यहाँ पर 2 वड़ैच लड़ पड़े हैं, तो 2 वड़ैच आपस में वोट तकसीम नहीं हो जाएगा? देखिए, जो हालात हैं, PTI के जो वर्कर्स हैं वो मायूस हो चुके हैं। मैं नहीं समझता कि उनका स्टिल वोट तो है। आपके लीडर भी कहते हैं जो जिली क़यादत है, बल्कि पंजाब के मखदूम सैयद अहमद महमूद ने एक मीटिंग में कहा था कि 70-30 का है, तो PTI का वोट 70% है, तो उनके मुंह से निकला तो वो रिकॉर्ड होगी बात, तो उसका PTI का खामोश नहीं। शाहिद साहब, मखदूम साहब ने तरदीद की थी। मखदूम साहब ने बात की थी लाहौर की हद तक, पूरे पंजाब की हद तक नहीं। उनके साथ मेरी बात हुई, उन्होंने लाहौर की हद तक कहा था। वो फिर जरा दोस्तों ने फैला दिया है उनका जो वायरल कर, लेकिन अफसोस होता है, ये होनी नहीं चाहिए थी, लेकिन जो आपकी रिकॉर्ड बात बिल्कुल ऐसे वो आपकी रिकॉर्ड। तो इंशाल्लाह ताला मैं नहीं समझता कि कोई खास फर्क आएगा। जफर वड़ैच साहब बहुत सॉलिड और बहुत मजबूत कैंडिडेट है। नहीं, अब देखिए ना, जावेद वड़ैच साहब जो है वो भी मैदान में हैं
اور پھر برادری ازم پہ تو ہم لوگ یقین رکھتے ہیں نا. میں سمجھتا ہوں کہ چودھری جاوید وڑائچ صاحب میرے انکل ہیں, میرے لیے قابل احترام ہے. ہمارے گھر نے تو ہمیشہ عزت دینا اور عزت لینے کی بات کی ہے. ہم نے کبھی بھی کسی کے بارے میں نیگیٹو کامنٹس نہیں کیے, وہ میرے لیے قابل احترام ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وڑائچ صاحب کو, چودھری ظفر اقبال وڑائچ صاحب کے حق کے اندر بیٹھنا چاہیے اور ایک ہو کے پاکستان پیپلز پارٹی کا, کیونکہ پی ٹی آئی کی حالات نہیں ہے. دیکھیں 3 سال کے اندر ملک کا کیا حال ہو گیا. جی بالکل, ورکرز مایوس ہیں, ورکرز مایوس ہیں پی ٹی آئی کے. اچھا یہ بتائیے کہ پرسنل سوال, آپ کے دادا کا نام کریم داد گجر تھا جی, تو آپ کا نام اسی نسبت سے جو ہے؟ بالکل اسی نسبت سے. میرے چھوٹے بھائی کا نام حسن داد ہے, میرا نام کریم داد ہے. دادا کے جو بھائی تھے حسن داد صاحب تھے, وہ پھر دونوں کا نام عرفان صاحب نے سیم ہی رکھا, تو ان کی نسبت سے ہی ہے. ٹھیک ہے. تو اچھا یہ سیاست میں آپ کی دلچسپی کب سے؟ میں 2016 سے اپنے حلقے میں ہی ہوں. جب سے میں نے دیکھا کہ ورکرز, تو آپ کو سیاست وراثت میں ملی ہے نا؟ ہمارے تو بلڈ میں ہے جی. میں ایک پولیٹیشین کا بیٹا ہوں اور بیسیکلی ہم سیاست دان نہیں ہیں, ہم خادم ہیں جی اس حلقے کے. ہم اس حلقے کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. ہم نے ہمیشہ سے خدمت ہی کی ہے. ہم نے کبھی بھی اپنے مفاد کے لیے سیاست نہیں کی, ہمارا اللہ جانتا ہے. ہم نے ہمیشہ حلقے کی عوام کے لیے, بلکہ آپ کا تو بہت پرانا تعلق ہے عرفان عبداللہ گجر صاحب سے, تو میرا بھی یہی مشن. تو ہم نے جو 90 کا الیکشن 92 کا تھا غالباً, تو اس میں جو ہے چودھری عرفان عبداللہ گجر اور چودھری ظفر اقبال وڑائچ صاحب ان کی کمپین میں بھی حصہ لیا ہے. تو اس وقت میں صحافت سیکھ رہا تھا جی, تو بڑی محبت دینے والے تھے, بہت پیار دیتے تھے چودھری عرفان عبداللہ گجر صاحب. تو کیا میسج دیں گے آپ لوگوں کے لیے, ووٹرز کے لیے, سپورٹرز کے لیے, کیا میسج دیں گے آپ؟ میں اس حلقہ کی NA 172 کے حلقہ کی میں ریکویسٹ کرتا ہوں. میں ان کو بتاتا ہوں کہ آنے والا جو وقت ہے وہ بلاول بھٹو صاحب کا ہے. آپ ان کے ویژنز دیکھیں, آپ ان کی سپیچز دیکھیں, کس طرح وہ عزت اور ادب و احترام سے پیش آتے ہیں, کسی کے بارے میں نیگیٹو کومنٹس نہیں کرتے. اچھا پی ٹی آئی, ایک سوال ہے, پی ٹی آئی نے جو اپنے 20 سال کا دور تھا نوجوانوں کو کیا دیا؟ میں سمجھتا ہوں نوجوانوں کو کچھ بھی نہیں دیا. نوجوانوں اخلاقیات کے دیکھیں, میں جو پی ٹی آئی سے پہلے میں نے جو دیکھا حالات اپنے والد صاحب کے, تب نا بڑوں کا ادب ہوتا تھا, عزت ہوتی تھی, بڑوں کا لوگ احترام کرتے تھے. بے شک وہ دوسری جماعت سے, بے شک وہ دوسری, ہم نے بھی یہی سیکھا ہے, بزرگوں نے بھی ہمیں یہی سکھایا ہے کہ کوئی اپوزٹ جماعت سے ہو یا اپنی جماعت کا ہو, ہم نے عزت دینی. اب یہ چیز ختم ہو چکی ہوئی ہے. لیکن میں جو یوتھ ہے ان کے ساتھ بیٹھتا اٹھتا ہوں, یوتھ بڑی سیانی ہے, یوتھ ایک ویژن کے تحت چلتی ہے. انشاءاللہ تعالی یوتھ بلاول بھٹو صاحب کا ساتھ دے گی. بلاول کا منشور بڑا خوبصورت ہے, نوکریاں اور مکان اور اس کے علاوہ 300 یونٹ بجلی فری, غریبوں کے لیے تو بڑی موجیں لگ جائیں گی. شاہد صاحب آپ یہ دیکھیں, پاکستان پیپلز پارٹی جو منشور لاتی ہے, یہ تو ہسٹری ہے نا کہ جو منشور پاکستان پیپلز پارٹی لاتی ہے وہ صرف منشور لاتی ہی نہیں ہے بلکہ اس کے اوپر امپلیمنٹ بھی کرواتی ہے. جیسے پی ٹی آئی نے کیا 50 لاکھ گھر. نہیں, وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک جھانسا تھا. میں نہیں سمجھتا کہ وہ منشور تھا. وہ تو بیسیکلی میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑا جھوٹ تھا اور لوگوں کو اپنی طرف گامزن کرنے کا ایک ہتھیار تھا کہ لوگوں کو اپنی طرف انہوں نے اٹریکٹ کیا. اچھا چر صاحب یہ بتائیں کہ وہ عمران خان ایک منشور تھا کہ مرغیاں, انڈے, سبزیاں اور اس کے علاوہ جانور پالو, تو اس سے ملک ترقی نہیں کر رہی. دیکھیں جو ان کے حالات تھے نا جی, صرف وہ باتوں تک ہی محدود تھے. آپ یہ دیکھیں کہ ہاں ایک ان کا بہت اچھا وہ تھا جو پروگرام تھا صحت کارڈ والا. ہمارے گھر نے ہمیشہ جو مخالف کی اچھائی ہے اس کو بیان کیا, ان کا صحت کارڈ والا اچھا تھا. لیکن اس کے علاوہ آپ دیکھیں نا انہوں نے کیا کیا, 3 سال میں ملک کو دیوار کے ساتھ لگا دی, اینٹ بھی نہیں لگی. تو آپ بلاول بھٹو صاحب کی طرف اگر آ جائیں, آپ ان کا ویژن دیکھیں, جو منشور وہ لا رہے ہیں, میں پورا یقین سے یہ کہتا ہوں آنے والا وقت بلاول بھٹو زرداری کا ہے اور انشاءاللہ تعالی جو یہ منشور لائے وزیر اعظم جو ہیں جی انشاءاللہ ہم پر امید ہیں جی.
اللہ تعالیٰ بہتری کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. میں اس بات یہ بات میں یقین سے کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ بلاول بھٹو صاحب ہی ہوں گے, پنجاب کیونکہ سے سیٹیں نکالیں گے انشاءاللہ تعالیٰ یہ حالات بہتر ہوں گے پنجاب سے. انشاءاللہ تعالیٰ پیپلز پارٹی کے حالات بہت بہتر ہوں گے, آپ دیکھیے گا. بلاول بھٹو صاحب نے کافی محنت کی ہے پنجاب میں, پنجاب کی عوام شعور رکھتی ہے, سندھ کی عوام شعور رکھتی ہے, بلوچستان کی عوام, ہمارا پورا پاکستان کی عوام شعور رکھتی ہے. اچھا یہ حلقہ 265 اکمل ورین صاحب ریس صاحب جو ہیں الیکشن لڑے, کیا ان کی کیا پوزیشن جا رہی ہے؟ ریس اکمل ورین صاحب کا ماشاءاللہ بڑی خوبصورت کمپین ہے عثمان محمود کی قیادت میں. انہوں نے ماشاءاللہ کافی حلقے کے اندر محنت بھی کی ہے. اب تو کافی حلقہ ان کا 263 کا ان کے ساتھ شامل ہو گیا. مخدوم سید احمد محمود کی ہدایات پہ ہم ان کی کمپین بھی کر رہے ہیں, ان کے پروگرامز, ان کی کارنر میٹنگز بھی ارینج کروا کے دے رہے ہیں. سو انشاءاللہ تعالیٰ بہت اچھا رسپانس ہے شاہد صاحب. 2018 کی نسبت پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے عوام کا بہت اچھا رسپانس ہے. انشاءاللہ میں یہ بات میں یقین سے کہتا ہوں کہ ساؤتھ پنجاب میں ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ایک اچھی لیڈرشپ, ایک اچھی قیادت کے زیر سایہ ہم لوگ کام کر رہے ہیں. مخدوم سید احمد محمود کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب میں سٹرونگ ہے, اور آنے والا وقت بھی انشاءاللہ تعالیٰ سٹرونگ ہی ہوگا. جی بالکل, آنے والا وقت بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے. کریم داد چور صاحب کا کہنا ہے کہ آئندہ وزیر اعظم جو ہے وہ بلاول بھٹو ہوں گے, اور پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب سے بھی سیٹیں نکالیں گی, پورے ملک کی جماعت بنے گی. ایک بار پھر چور صاحب بہت بہت شکریہ, آپ کو آپ نے بہت ٹائم دیا. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, اجازت چاہتے ہیں, اللہ حافظ.